Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back once again in my channel. So last video lecture I will complete the Hasul Murajiat. So today let's start बच्चों में वालदैन की मुशावरत। हर बच्चा अपने वालदैन ही से वारस के सिफात हासिल करता है। ये सच है कि हर बच्चे को जीन्स अपने वालदैन से ही मिलते हैं, लेकिन इनकी तरतीब क्या होती है ये कोई नहीं जानता। लिहाजा एक वालदैन के यहाँ पैदा होने वाली औलाद में से किसी बच्चे की सूरत में एक किस्म के एक जीन्स का ज़्यादा असर होता है, तो दूसरे की सूरत में किसी और किस्म की, और तीसरे की सूरत में तीसरे किस्म के जीन्स का असर होता है, यानी डिफरेंट जीन्स होते हैं। चुनांचे अलग अलग सिफात के हामिल जीन्स के बाहम मिलने की वजह से ही एक वालदैन के यहाँ बच्चे पैदा होने वाले बच्चे ना सिर्फ आपस में एक दूसरे से मुख्तलिफ होते हैं, बल्कि बाज़ औक़ात वो वालदैन से भी मुख्तलिफ होते हैं। ये ऐसी सिफात हैं जिन पर माहौल का नहीं बल्कि तवारस का असर होता है। इन्वायरमेंट, माहौल के असरात दरअसल किसी फ़र्द की ज़ात में तग़य्युरात लाने वाले ऐसे असरात हैं जो बारदार हुलिया बनने के बाद उस पर ख़ारजी तौर पर असरअंदाज़ होते हैं। मसलन एक पौधे के पैदा होने और उसके नशोनुमा पर आबोहवा, खाद और पानी वगैरह दो असरात हैं जो इस पर ख़ारजी तौर पर पड़ते हैं, इसलिए इनको माहौल का नाम दिया जाता है। बच्चा पैदाइश के बाद अपने घर, माहौल यानी वालिदैन की ज़ुबान, उनका लबो लहजा, मज़हब, जज्बाती असरात, दिलचस्पी और रवैये, पसंद नापसंद, सकाफ़त, लिबास, आदत-ओ-अतवार और दीगर बहुत सी शख्सी औसाफ अपनाता है। घरेलू माहौल से वो मोहल्ले में निकलता है, मुख्तलिफ घरानों के बच्चों से मिलकर खेलता है, इससे वो बहुत से असरात कबूल करता है। फिर वो स्कूल जाता है जहाँ उसके अपने मोहल्ले के अलावा दूसरे मोहल्लों के बच्चे भी मौजूद होते हैं। वाटसन कहता है कि आप बच्चे को मेरे हवाले करें, आप जो चाहेंगे वो उसको बना दूंगा। गए वो बच्चे को बिगाड़ने और बनाने का जिम्मेदार माहौल को ठहराता है। इस्लाम ने इस बात की वजाहत यूँ की है कि बच्चा इस्लाम की फितरत पर मासूम पैदा होता है, वालिदैन या मुआशरा यानी माहौल इसको यहूदी या ईसाई बना देते हैं। दुनिया में जितनी नामवर हस्तियाँ पैदा हुई, अगर इन्हें मुवाफिक माहौल मुयस्सर ना आता यानी अच्छा, तो आज दुनिया के कमालात से महरूम रहती। मसलन कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह, इल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह, इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह, इब्न खल्दून, आइंस्टाइन वगैरह की कामयाबी में माहौल के असरात बहुत नुमायाँ हैं। तवारस और माहौल दोनों ही फ़र्द की नशोनुमा पर असरअंदाज़ होते हैं। तवारस की तासीर के मुतालिक तो ये है कि बुलंद कद्दो-क़ामत वालिदैन के बच्चे बिलअमूम उसकी कद्दो-क़ामत के ही होते हैं। वो अपने वालिदैन की जिस्मानी साख्त का असर भी इस तरह कबूल करते हैं, लेकिन तवारस में मिलने वाली सिफ़ात और ख़ुसूसियात पर माहौल के असरात पड़ने से उनकी हैयत में कुछ तब्दीली आ जाती है, और अच्छी और ख़ालिस खुराक, शफ़ाफ़ और ताज़ा पानी और ख़ालिस हवा मुनासिब मिक़दार में ना मिले तो अफ़राद की नशोनुमा पर मनफ़ी असरात मुरतब होते हैं। इंसानी शख्सियत पर तवारस और माहौल के असरात की बहस से चंद नताइज अख़ज़ किए जाते हैं जिनकी रोशनी में इंसानी फितरत और इसकी तरबियत की अहमियत को बेहतर तौर पर समझा जा सकता है। नंबर 1, माहौल और तवारस किसी वस्फ़ यानी ट्रेड को मुकम्मल तौर पर मुतय्यन नहीं करते। बाज़ औसाफ पर तवारस का असर निस्बतन ज़्यादा होता है, मसलन कद्दो-क़ामत, ज़हानत का मयार, हिस्सी, मुस्तअदी वगैरह बहुत ज़्यादा तवारस के ज़ेर असर है। नंबर 2, बुरा माहौल अच्छे तवारस को दबाने की ताकत रखता है, लेकिन इसको ख़त्म नहीं कर सकता। दूसरी तरफ मौजूदी माहौल कभी भी उम्दा तवारस की जगह नहीं ले सकता। इसका मतलब है अगर किसी ज़हीन बच्चे की तरबियत बुरे माहौल में हो तो उसकी बेशतर और ज़हनी सिफ़ात से बुरे माहौल की वजह से दब जाएंगे और बहुत बुरा माहौल अपना असर कर जाएगा। इस तरह गैबी और कुन ज़हीन बच्चे को बेहतर माहौल और मुनासिब तरबियत से ज़हीन नहीं बनाया जा सकता है, लेकिन इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं लिया जा सकता कि माहौल और तरबियत का शख्सियत पर कोई असर नहीं पड़ता। मुख्तसर तवारस फ़र्द के किसी काम करने की सलाहियत का तयन करता है, जबकि माहौल इस काम की निशानदेही करता है जो कोई फ़र्द अमली तौर पर सरअंजाम देता है। अगर आला किस्म की मशीन की एहतियात ना की जाए और इसको बुरे माहौल में रखा जाए तो इसकी कारकर्दगी में बड़ी जल्दी फ़र्क आ जाएगा, और अगर इसको अच्छा माहौल मिला और इसकी मुनासिब एहतियात की जाए तो इससे आला किरदार की तवक्का में रखी जा सकती है। दिस इज़ द बेस्ट एग्जाम्पल।
وراثت اور ماحول میں اہم آہنگی۔ بچے کی نشوونما اور بالغی میں توارث اور ماحول کے اثرات کا ہم آہنگ ہونا ضروری ہے، کیونکہ افراد ایسے ماحول کو اپناتے ہیں جو ان کی دلچسپیوں اور لیاقتوں کے لیے زیادہ مناسب ہوتا ہے۔ وہ اپنے ماحول کو اس انداز سے اپناتے ہیں کہ وہ ان کی دلچسپیوں اور صلاحیتوں سے ہم آہنگ ہو جاتے ہیں۔ مثلاً جن افراد میں موسیقی کی صلاحیت اور خوبیاں زیادہ ہوتی ہیں، وہ موسیقی کی تربیت کے مواقع تلاش کرتے ہیں۔ نشوونما کے اصول۔ تعلیم اور نشوونما کا آپس میں گہرا تعلق ہے۔ مناسب نشوونما کے بغیر تعلیم کا عمل مکمل نہیں ہو سکتا۔ ہم سب اس کے لیے نشوونما کے اصولوں کا جاننا بہت ضروری ہے، جو کہ درج ذیل ہیں۔ نمبر 1، نشوونما ایک منظم عمل ہے۔ نمبر 2، نشوونما ایک مسلسل عمل ہے۔ نمبر 3، نشوونما ایک تکائی عمل ہے۔ نمبر 4، نشوونما ایک مربوط عمل ہے۔ نمبر 5، مختلف نشوونما میں مختلف بچوں میں نشوونما کی رفتار مختلف ہوتی ہے۔ نمبر 6، کسی ایک بچے میں نشوونما کے مختلف پہلوؤں کی رفتار مختلف ہوتی ہے۔ نمبر 7، لڑکے اور لڑکیوں میں نشوونما کی رفتار مختلف ہوتی ہے۔ نمبر 1، اصول کی ایکسپلین کرتے ہیں۔ نشوونما ایک منظم عمل ہے۔ یہ عمل ایک مخصوص ترتیب اور طریقے کے عمل کے مطابق وقوع پذیر ہوتا ہے۔ سیکنڈ، نشوونما ایک مسلسل عمل ہے جو پیدائش سے لے کر بڑھاپے تک جاری رہتا ہے۔ نو ڈاؤٹ، وہ زندگی کے کسی بھی لمحہ نہیں رکتا۔ تھرڈ، نشوونما ایک ارتقائی عمل ہے۔ اس عمل میں ایک درجہ بندی پائی جاتی ہے۔ مثلاً جسمانی نشوونما میں بچہ پہلے بیٹھنا، پھر کھڑا ہونا اور پھر بعد میں چلنا سیکھتا ہے۔ نمبر 4، نشوونما کے تمام پہلوؤں میں ایک ربط پایا جاتا ہے۔ یہ تمام پہلو یعنی جسمانی، ذہنی، جذباتی اور معاشرتی پہلو ایک دوسرے پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ نمبر 5، تمام بچوں میں نشوونما کی رفتار ایک جیسی نہیں ہوتی، بلکہ مختلف ہوتی ہے۔ مثلاً اگر ایک بچہ جسمانی لحاظ سے بڑھ رہا ہو تو دوسرا ذہنی لحاظ سے۔ ماحول اور توارث کے فرق بھی ہوتے ہیں۔ نمبر 6، کسی ایک بچے میں نشوونما کے مختلف پہلوؤں یعنی جسمانی، ذہنی، جذباتی اور معاشرتی نشوونما کی رفتار برابر نہیں ہوتی۔ مثلاً ایک بچہ جسمانی لحاظ سے تو بہت صحت مند دکھائی دیتا ہے، لیکن ذہنی لحاظ سے کمزور ہے۔ نمبر 7، نشوونما میں مجموعی طور پر لڑکوں اور لڑکیوں ویری امپورٹنٹ پر سبقت حاصل ہے۔ لڑکوں کو لڑکیوں پر 10 سال کی عمر کے بعد لڑکیوں کی جسمانی نشوونما تیز ہو جاتی ہے۔ لڑکیاں لڑکوں سے پہلے بالغ ہو جاتی ہیں۔ یہی حال ذہنی نشوونما کا ہے۔ بالغ ہونے تک یہ رفتار بھی لڑکوں کی نسبت زیادہ ہو جاتی ہے۔ نیکسٹ، انفرادی اختلافات، انڈیویژول ڈفرینسز۔ انفرادی اختلافات کے موضوع نے نفسیات کو بڑی وسعت بخشی ہے۔ انفرادی صلاحیت اور کردار کے اعتبار سے بہت سے اختلافات نہ صرف نوع انسانی میں بلکہ ادنیٰ درجے کے حیوانات میں بھی پائے جاتے ہیں۔ اس موضوع پر کی گئی تمام تحقیقات افراد میں وسیع انفرادی اختلافات کو ظاہر کرتی ہے۔ زیادہ تر اختلافات بے ساختہ فعالیت کی مقدار، حاجتوں کی اضافی ضرورت، حرکت کی سمت اور آموزش کی رفتار اور مسائل کے حل میں دیکھے گئے ہیں۔ انفرادی اختلافات کا مفہوم۔ اللہ تعالیٰ نے اس کائنات میں بڑا تنوع پیدا کیا ہے۔ اس طرح انواع و اقسام کی اشیاء میں ہیں۔ اسی طرح ایک ہی قسم کی اشیاء اور جاندار اپنی انفرادی خصوصیات کی بنا پر دوسروں سے مختلف ہیں۔ ہم انسان بھی ایک دوسرے سے مشابہ، ہم رائے، ہم خیال اور مماثل ہونے کے باوجود بعض گہرے اور نمایاں اختلافات کی بنا پر ایک دوسرے سے الگ خصوصیات رکھتے ہیں۔ ہمارے یہ اختلافات ہماری انفرادیت کو اجاگر کرتے ہیں۔ یہ اختلافات ظاہری بھی ہو سکتے ہیں اور باطنی بھی، یعنی ہمارے اوپر بھی ہو سکتے ہیں اور ہمارے اندر بھی، جسمانی بھی ہو سکتے ہیں اور کرداری بھی، جبکہ اکتسابی اور غیر اکتسابی ہونا بھی ممکن ہے۔ نیکسٹ، آموزش کے عمل میں انفرادی اختلافات بڑی اہمیت رکھتے ہیں، کیونکہ انفرادی اختلافات کو سمجھے بغیر آموزش کا عمل کامیاب نہیں بنایا جا سکتا۔ تعلیمی میدان میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک ہی ماحول میں ایک ہی استاد، ایک ہی نصاب، ایک ہی طریقہ تدریس اور ایک ہی ذہنی آزمائش کے باوجود بچوں کے تعلیمی نتائج میں نمایاں فرق ہوتا ہے، یعنی کہ پہلے لائق بچے، پھر نالائق اور پھر متوسط بچے۔ نیکسٹ، انفرادی اختلافات کی نوعیت۔ انفرادی اختلافات کی تقسیم درج ذیل طریقے پر بیان کی جا سکتی ہے۔ موروثی یا پیدائشی اختلافات، ماحولیاتی اختلافات۔ موروثی یا پیدائشی اختلافات کو عام طور پر ایک ہی درجے میں شمار کیا جا سکتا ہے۔ فرد کو توارث کے ذریعے جو اختلافات ملتے ہیں انہیں پیدائشی اختلافات بھی کہا جاتا ہے۔ بعض پیدائشی اختلافات ایسے بھی ہو سکتے ہیں جن کا موروثی ہونا ضروری ہے، یعنی وراثت میں ملنا ضروری نہیں ہوتا،
जबकि एक ही फारस रखने के बावजूद कद्दो-कामत, शक्ल सूरत, रंग रूप और वज़न में ये मुख्तलिफ होते हैं। इसी तरह एक ही वालिदैन की औलाद में कुछ बच्चे ज़हीन होते हैं और कुछ कमज़हीन भी होते हैं, जैसा कि मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। ये इनफरादी इख्तिलाफ़ात पैदाइशी ज़रूर हैं, लेकिन इन्हें मरूसी कहना या ज़्यादा मुनासिब नहीं होगा। रुझानात के इख्तिलाफ़ात पैदाइशी होने के साथ-साथ मरूसी भी हो सकते हैं। नेक्स्ट माहौलियाती इख्तिलाफ़ात। इनफरादी इख्तिलाफ़ात की दूसरी बड़ी वजह माहौल का फ़र्क भी होता है क्योंकि हर शख्स का माहौल दूसरे शख्स से मुख्तलिफ होता है। माहौल से मुराद वो तमाम हालात और वाक़यात हैं जो फ़र्द की ज़िंदगी के गिरदोपेश में रूनुमा होते हैं, यानी उसकी लाइफ में स्टेप बाय स्टेप। ये हालात और वाक़यात इसको ज़िंदगी में को मुतासिर करते हैं, इसकी ज़िंदगी को। एक ही घर और ख़ानदान के बच्चे एक ही माहौल में रहते हैं, मुख्तलिफ दिलचस्पियों और रुझानात रखते हैं। इसकी वजह ये है कि वो माहौल से मुराद सिर्फ घर के अंदरूनी हालात ही नहीं होते, बल्कि घर के हर फ़र्द को घर से बाहर निकलकर एक अलग और मुख्तलिफ माहौल मिलता है। इसके अलावा एक ही घर में रहते हुए भी हालात मुख्तलिफ हो सकते हैं या बच्चा इन्हें मुख्तलिफ अंदाज में देख सकता है। इनफरादी इख्तिलाफ़ात की अक़साम। इनफरादी इख्तिलाफ़ात को बहुत सी अक़साम में तक़सीम किया जा सकता है। इनमें से चंद अहम दरअसल हैं: जिस्मानी, ज़हनी, जज़्बाती रुझानात और सलाहियतों के इख्तिलाफ़ात, मुआशी और माशरती इख्तिलाफ़ात। दिस इज़ द डिफरेंस एंड दिस इज़ द काइंड्स ऑफ इनफरादी इख्तिलाफ़ात। ये इसकी अक़साम है। So I will complete this exam, and next video I will complete the explanation of this kinds. See you in the next lecture. Take care of yourself. If this have any question, any word issue, any sentence issue, write in your comment. Take care of yourself. See you in the next video. Allah Hafiz.